कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश। मलीर एयरपोर्ट, मॉडल कॉलोनी, कोरंगी, नाज़िमाबाद, सरजानी, सुपर हाईवे में बादल बरस पड़े। सबसे ज्यादा बारिश गुलशन हदीद में 17 मिलीमीटर रिकॉर्ड। आज भी बारिश की पेशगोई। बारिश के बाद बिजली का बड़ा ब्रेक डाउन। शहरियों ने रात जाग कर गुजारी कि इलेक्ट्रिक का शहर में 90% इलाकों में बिजली बहाल करने का दावा। हैदराबाद और गिरदोनवा में भी तेज हवाओं के साथ बारिश। मदरसे की छत गिरने से 2 तालिबे इल्म जाँ बहक, 20 से ज्यादा जख्मी। मीरपुर खास में बारिश और तेज हवाओं के बाइस मुख्तलिफ हादसात, 5 अफराद जख्मी हुए। सखर और रोहड़ी में भी बादल बरस पड़े। पंजाब में मुख्तलिफ हादसात में 7 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी। इस्लामाबाद और लाहौर में भी आज बारिश का इम्कान। शुमाली इलाक़ाजात में ग्लेशियर्स फटने का खदशा। चित्राल, सवात, कोहिस्तान, मानसहरा समेत कई इलाकों में सैलाब की वार्निंग। मुख्तलिफ शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खतरा। NDMA का अलर्ट जारी। अमरीकी सदर ने चीन के साथ तजारती मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। वाशिंगटन में तकरीब से डोनाल्ड ट्रंप का खिताब। भारत के साथ भी जल्द तजारती मुआहदे का इंदिया। कहा, अमरीकी तैयारों ने ईरान में अहदाफ को मुकम्मल तबाह किया। ईरान की जौहरी तनसीबात से कुछ भी बाहर नहीं ले जाया गया। सदर ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, एटमी प्लांट से कुछ भी बाहर निकलना खतरनाक, वक्त तलब और मुश्किल होता है। तबाही ना मानने वाले चैनल्स झूठे हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लिविट्स ने कहा है, ईरान पर अमरीकी हमलों से कबल अफजूदा यूरेनियम को मुंतकिल नहीं किया गया। मशरिक़ी वुस्ता में क़याम अमन के लिए बड़ी पेशरफ्त। अमरीका और इसराइल गजा जंगबंदी पर मुत्तफ़िक़ हो गए। इसराइली अखबार का बड़ा दावा। रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप और नेतन्याहू का टेलीफोनिक राब्ते में जंगबंदी पर इत्तफाक हुआ। गजा जंगबंदी पर 2 हफ्तों में अमल दरामद होगा। गजा का कंट्रोल हमास की बजाय 4 अरब रियासतों के पास होगा। तमाम यरगमालियों को रिहा किया जाएगा। हमास की क़यादत को जुला वतन कर दिया जाएगा। गजा से निकलने के ख्वाहिशमंद अफराद को दीगर मुल्कों में बसाया जाएगा। वज़ीर आज़म को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का टेलीफोन। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान तजारती ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। शहबाज शरीफ की ईरान इसराइल जंगबंदी में सदर ट्रंप की क़यादत की तारीफ। पाक भारत जंगबंदी में अमरीकी किरदार पर इज़हार तशक्कुर। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा टैमी ब्रूस की ब्रीफिंग। कहा, दोनों रहनुमाओं ने इसराइल और ईरान के दरमियान दायमी अमन के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक किया। कहा, ईरान जौहरी हथियार बना सकता है, न हासिल कर सकता है। और एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल हासिल करने वाली टीम वतन वापस पहुंच गई। लाहौर एयरपोर्ट पर हेड ऑफ मिशन इमदादुल्लाह और मैनेजर फरूख भट्ट ने इस्तकबाल किया। कौमी वॉलीबॉल टीम ने टूर्नामेंट में दूसरी पोजीशन हासिल की। हैदराबाद और गिरदोनवा में भी तेज हवाओं के साथ बारिश। मदरसे की छत गिरने से 2 तालिबे इल्म जाँ बहक, 20 से ज्यादा जख्मी। मीरपुर खास में बारिश और तेज हवाओं के बाइस मुख्तलिफ हादसात, 5 अफराद जख्मी हुए। सखर और रोहड़ी में भी बादल बरस पड़े। पंजाब में मुख्तलिफ हादसात में 7 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी। इस्लामाबाद और लाहौर में भी आज बारिश का इम्कान। शुमाली इलाक़ाजात में ग्लेशियर्स फटने का खदशा। चित्राल, सवात, कोहिस्तान, मानसहरा समेत कई इलाकों में सैलाब की वार्निंग। मुख्तलिफ शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खतरा। NDMA का अलर्ट जारी। अमरीकी सदर ने चीन के साथ तजारती मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। वाशिंगटन में तकरीब से डोनाल्ड ट्रंप का खिताब। भारत के साथ भी जल्द तजारती मुआहदे का इंदिया। कहा, अमरीकी तैयारों ने ईरान में अहदाफ को मुकम्मल तबाह किया। ईरान की जौहरी तनसीबात से कुछ भी बाहर नहीं ले जाया गया। सदर ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, एटमी प्लांट से कुछ भी बाहर निकलना खतरनाक, वक्त तलब और मुश्किल होता है। तबाही ना मानने वाले चैनल्स झूठे हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लिविट्स ने कहा है, ईरान पर अमरीकी हमलों से कबल अफजूदा यूरेनियम को मुंतकिल नहीं किया गया। मशरिक़ी वुस्ता में क़याम अमन के लिए बड़ी पेशरफ्त। अमरीका और इसराइल गजा जंगबंदी पर मुत्तफ़िक़ हो गए। इसराइली अखबार का बड़ा दावा। रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप और नेतन्याहू का टेलीफोनिक राब्ते में जंगबंदी पर इत्तफाक हुआ। गजा जंगबंदी पर 2 हफ्तों में अमल दरामद होगा। गजा का कंट्रोल हमास की बजाय 4 अरब रियासतों के पास होगा।
تمام یرغمالیوں کو رہا کیا جائے گا، حماس کی قیادت کو جلا وطن کر دیا جائے گا، غزہ سے نکلنے کے خواہشمند افراد کو دیگر ملکوں میں بسایا جائے گا۔ وزیر اعظم کو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا ٹیلی فون، پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ شہباز شریف کی ایران اسرائیل جنگ بندی میں صدر ٹرمپ کی قیادت کی تعریف، پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی کردار پر اظہار تشکر۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کی بریفنگ، کہا دونوں رہنماؤں نے اسرائیل اور ایران کے درمیان دائمی امن کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا۔ کہا ایران جوہری ہتھیار بنا سکتا ہے، نہ حاصل کر سکتا ہے۔ اور ایشین والی بال چیمپئن شپ میں سلور میڈل حاصل کرنے والی ٹیم وطن واپس پہنچ گئی۔ لاہور ایئرپورٹ پر ہیڈ آف مشن امداد اللہ اور مینیجر فاروق بٹ نے استقبال کیا۔ قومی والی بال ٹیم نے ٹورنامنٹ میں دوسری پوزیشن حاصل کی۔ حیدرآباد اور گرد و نواح میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش، مدرسے کی چھت گرنے سے 2 طالب علم جاں بحق، 20 سے زائد زخمی۔ میرپور خاص میں بارش اور تیز ہواؤں کے باعث مختلف حادثات، 5 افراد زخمی ہوئے۔ سکھر اور روہڑی میں بھی بادل برس پڑے۔ پنجاب میں مختلف حادثات میں 7 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔ اسلام آباد اور لاہور میں بھی آج بارش کا امکان۔ شمالی علاقہ جات میں گلیشیئرز پھٹنے کا خدشہ۔ چترال، سوات، کوہستان، مانسہرہ سمیت کئی علاقوں میں سیلاب کی وارننگ۔ مختلف شہروں میں اربن فلڈنگ کا خطرہ، این ڈی ایم اے کا الرٹ جاری۔ امریکی صدر نے چین کے ساتھ تجارتی معاہدے پر دستخط کر دیے۔ واشنگٹن میں تقریب سے ڈونلڈ ٹرمپ کا خطاب، بھارت کے ساتھ بھی جلد تجارتی معاہدے کا عندیہ۔ کہا امریکی طیاروں نے ایران میں اہداف کو مکمل تباہ کیا، ایران کی جوہری تنصیبات سے کچھ بھی باہر نہیں لے جایا گیا۔ صدر ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر بیان، کہا ایٹمی پلانٹ سے کچھ بھی باہر نکلنا خطرناک، وقت طلب اور مشکل ہوتا ہے۔ تباہی نہ ماننے والے چینلز جھوٹے ہیں۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹس نے کہا ہے ایران پر امریکی حملوں سے قبل افزودہ یورینیم کو منتقل نہیں کیا گیا۔ مشرقی وسطی میں قیام امن کے لیے بڑی پیش رفت، امریکہ اور اسرائیل غزہ جنگ بندی پر متفق ہو گئے۔ اسرائیلی اخبار کا بڑا دعویٰ، رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ اور نیتن یاہو کا ٹیلی فونک رابطے میں جنگ بندی پر اتفاق ہوا۔ غزہ جنگ بندی پر 2 ہفتوں میں عمل درآمد ہوگا۔ غزہ کا کنٹرول حماس کی بجائے 4 عرب ریاستوں کے پاس ہوگا۔ تمام یرغمالیوں کو رہا کیا جائے گا، حماس کی قیادت کو جلا وطن کر دیا جائے گا، غزہ سے نکلنے کے خواہشمند افراد کو دیگر ملکوں میں بسایا جائے گا۔ وزیر اعظم کو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا ٹیلی فون، پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ شہباز شریف کی ایران اسرائیل جنگ بندی میں صدر ٹرمپ کی قیادت کی تعریف، پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی کردار پر اظہار تشکر۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کی بریفنگ، کہا دونوں رہنماؤں نے اسرائیل اور ایران کے درمیان دائمی امن کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا۔ کہا ایران جوہری ہتھیار بنا سکتا ہے، نہ حاصل کر سکتا ہے۔ اور ایشین والی بال چیمپئن شپ میں سلور میڈل حاصل کرنے والی ٹیم وطن واپس پہنچ گئی۔ لاہور ایئرپورٹ پر ہیڈ آف مشن امداد اللہ اور مینیجر فاروق بٹ نے استقبال کیا۔ قومی والی بال ٹیم نے ٹورنامنٹ میں دوسری پوزیشن حاصل کی۔